बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं ज़िलकुमा। मैं हूं जवाद। बाकी हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। गिलगित बिल्तिस्तान असम्बली इंतखाबात में फौज की मदद न लेने का फैसला कर लिया गया। निगरान वज़ीर आला मीर अफजल कहते हैं कि इलेक्शन में सिर्फ पैरा मिलिट्री फोर्सेज और पुलिस की मदद ली जाएगी। साबित करेंगे कि पुलिस और पैरा मिलिट्री फोर्सेज इलेक्शन करवाने की पूरी सलाहियत रखते हैं। इंतखाबात बगैर फौज के करवा के मुल्क में एक मिसाल भी कायम करेंगे। जी हां, आपको बताते चलें, गिलगित बल्तिस्तान असम्बली इंतखाबात में फौज की मदद न लेने का फैसला कर लिया गया है। निगरान वज़ीर आला मीर अफजल कहती हैं कि इलेक्शन में सिर्फ पैरा मिलिट्री फोर्सेज और पुलिस की मदद ली जाएगी, जबकि ये साबित करेंगे कि पुलिस और पैरा मिलिट्री फोर्सेज इलेक्शन करवाने की पूरी सलाहियत रखते हैं। इंतखाबात बगैर फौज के करवाकर मुल्क में एक मिसाल कायम करेंगे। निगरान हुकूमत गैर जानिबदार है, मुलविस होने के शवाहिद मिले तो कार्रवाई होगी। हसास हल्के में फौज की तैनाती हालात के मुताबिक अमल में लाई जा सकती है। नेब ने मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के खिलाफ तोशा खाना रेफरेंस में असासों से मुतालिक रिपोर्ट इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में जमा करवा दी। 1752 कनाल ज़रिए अराजी, लाखों रुपए के शेयर्स, 8 बैंक अकाउंट्स, 1 लैंड क्रूजर, 2 मर्सिडीज नवाज शरीफ के असासों में शामिल है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में नेब की जानिब से जमा करवाई जाने वाली रिपोर्ट में बताया गया है कि नवाज शरीफ के असासों के लिए इलेक्शन कमीशन, FBR और SECP को खतूत लिखे गए। SECP के मुताबिक नवाज शरीफ की 4 कंपनीज में शेयर्स हैं, जबकि मोहम्मद बख्श टेक्सटाइल मिल्स में नवाज शरीफ के 4,67,950 शेयर्स, हदीबिया पेपर्स मिल्स में नवाज शरीफ के 3,43,425 शेयर्स हैं, जबकि हदीबिया इंजीनियरिंग कंपनी में नवाज शरीफ के शेयर्स की तादाद 22,213 है और इत्तफाक टेक्सटाइल मिल्स में नवाज शरीफ के 48,606 शेयर्स के मालिक हैं। रिपोर्ट के मुताबिक नवाज शरीफ के मुख्तलिफ निजी बैंक्स में 3 गैर मुल्की करेंसी समेत 8 अकाउंट्स शामिल हैं। नवाज शरीफ के 5 बैंक अकाउंट्स में 6,12,000 रुपए मौजूद हैं। गैर मुल्की करेंसी अकाउंट्स में 566 यूरो, 698 अमरीकी डॉलर्स और 498 बरतानवी पाउंड्स भी मौजूद हैं। LGA लाहौर और शेखुपुरा के एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर्स, मरी के असिस्टेंट कमिश्नर और गिलियाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने भी रिपोर्ट दी है। नवाज शरीफ और इनके जेर कफालत अफराद के नाम लाहौर, शेखुपुरा, मरी और एबटाबाद में जायदादें, मरी में बंगला, शांगला गली, एबटाबाद में 15 कनाल का मकान और अपर माल लाहौर में जायदाद शामिल हैं, जबकि नवाज शरीफ और इनके जेर कफालत अफराद के नाम 1,752 कनाल से जायद ज़रई अराजी है। लाहौर के मौजा मांक में 936, मौजा बडकसानी में 299 कनाल ज़रई अराजी शामिल है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का इजलास आज न हो सका। मौलाना फजलुर रहमान और महमूद खान अचकजई की अदम मौजूदगी के बायस इजलास अब कल होगा। इजलास वीडियो लिंक से होना था, तहम इंटरनेट न होने के बायस मौलाना फजलुर रहमान इजलास में शिरकत नहीं कर सकते थे। अब कल होने वाले इजलास में PDM में शामिल जमातों के कायदीन शिरकत करेंगे। कायदीन उसमें शिरकत करेंगे। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का इजलास आज ना हो सका। मौलाना फजलुर रहमान और महमूद खान अचकजई की अदम मौजूदगी के बायस इजलास अब कल होगा। इजलास वीडियो लिंक से होना था, तहम इंटरनेट न होने के बायस मौलाना फजलुर रहमान इजलास में शिरकत नहीं कर सकते थे। अब कल होने वाले इजलास में PDM में शामिल जमातों के कायदीन शिरकत करेंगे। अब आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जलील अहमद शरकपुरी कहती हैं नवाज शरीफ की टकराव की पॉलिसी गैर मुनासिब है। ये मसाइल का हल नहीं। इख्तिलाफ राय को जमहूरियत का हुस्न कहा जाता है, तो मुझे भी ये हक दें, वरना मैं भी कहूंगा कि मुझे क्यों निकाला। वज़ीर आला पंजाब से काम के सिलसिले में कई बार मिला। ऐसा करना पार्टी मंशूर की खिलाफ वर्जी नहीं है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जलील अहमद शरकपुरी कहते हैं कि नवाज शरीफ की टकराव की पॉलिसी गैर मुनासिब है। ये मसाइल का हल नहीं। इख्तिलाफ राय को जमहूरियत का हुस्न कहा जाता है, तो मुझे भी ये हक दें, वरना मैं कहूंगा कि मुझे क्यों निकाला। वज़ीर आला पंजाब से काम के सिलसिले में कई बार मिला। ऐसा करना पार्टी मंशूर की खिलाफ वर्जी नहीं।
فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کہ بیگم صفدر امان ضمانت پر ہیں. وہ پاکستان کے عدالتی، ریاستی اور جمہوری اداروں کے خلاف سازشیں کر رہی ہیں. عدالتوں سے درخواست کروں گا کہ ان کی ضمانت منسوخ کر کے گرفتار کیا جائے. اپنے ویڈیو پیغام میں فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ پاک فوج نے انتھک محنت کر کے ایٹمی پروگرام کی آبیاری کی ہے. ان کرپٹ اور بددیانت سابق حکمرانوں کو حساس اداروں نے قریب بھی نہیں پھٹکنے دیا. ڈاکٹر قدیر کے انٹرویوز، گوہر ایوب کی کتاب اور ڈاکٹر سمر مبارک مند کے بیانات شریف خاندان کو شرم حیا لانے کے لیے کافی ہیں. جی ہاں، انہوں نے کہا کہ غداری کی گئی ہے قوم سے. فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں بیگم صفدر اوان ضمانت پر ہیں. وہ پاکستان کے عدالتی، ریاستی اور جمہوری اداروں کے خلاف سازشیں کر رہی ہے. عدالتوں سے درخواست کروں گا کہ ان کی ضمانت منسوخ کر کے گرفتار کیا جائے. اپنے ویڈیو پیغام میں مزید کہا فیاض الحسن چوہان نے کہ پاک فوج نے انتھک محنت کر کے ایٹمی پروگرام کی آبیاری کی. ان کرپٹ اور بددیانت سابق حکمرانوں کو حساس اداروں نے قریب بھی نہیں پھٹکنے دیا. ڈاکٹر قدیر کے انٹرویوز، گوہر ایوب کی کتاب اور ڈاکٹر سمر مبارک کے بیانات شریف خاندان کو شرم و حیا لانے کے لیے کافی ہیں. فواد چودھری کہتے ہیں نواز شریف کا بیانیہ پٹ چکا. الیکشن میں دھاندلی نہیں ہوئی. جن حلقوں میں آر ٹی ایس ڈاؤن رہا وہاں پی ٹی آئی کے امیدوار الیکشن ہارے. فواد چودھری نے اپنی ٹویٹ میں کہا کہ 5 قومی اسمبلی کی نشستیں 1000 ووٹ سے کم مارجن سے پی ٹی آئی ہاری. 15 امیدوار 2500 سے کم مارجن سے ہارے. اگر گنتی دوبارہ کرتے تھے پی ٹی آئی نے اکیلے حکومت بنانی تھی. فواد چودھری کا کہنا تھا کہ الیکشن کے بعد ایسے الزامات لگتے ہیں کیونکہ ہمارے ہاں جمہوری کلچر نہیں ہے. ہارنے والا اپنے ساتھیوں کو یہی یقین دلاتا رہتا ہے کہ ہم نہیں ہارے، ہرایا گیا ہے. فواد چودھری نے کہا کہ نواز شریف کا بیانیہ ایک بار پٹا ہوا ہے اور پھر پٹ چکا ہے، جبکہ آپ قوم کے بچوں کو سڑک پر اور اپنے بچوں کو محفوظ رکھنے کی بچگانہ تحریک چلا رہے ہیں. خواجہ سعد رفیع کہتے ہیں کہ عمران خان کے مینڈیٹ کو کسی سیاسی جماعت نے تسلیم نہیں کیا. حکومت کی توجہ کام پر نہیں بلکہ سیاسی مخالفین کو گالیاں دینے اور جیل میں ڈالنے پر ہے. حکمرانوں کو لوگوں میں جیل میں ڈالنے کا شوق ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ بے روزگاری بڑھنے سے اسٹریٹ کرائم میں اضافہ ہوا. ملک میں آئین کی حکمرانی اور بنیادی انسانی حقوق کو بحال کر دیں. بات یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت کو اور ان کے مینڈیٹ کو پاکستان کی کسی پولیٹیکل پارٹی نے روز اول سے تسلیم نہیں کیا. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو ووٹ ملے ہیں آبویسلی، لیکن صرف ووٹوں سے وہ نہیں آئے. وہ ظاہر ہے کھیل اور ایک سازش کے نتیجے میں آئے ہیں، یہ بات سبوں کو پتہ ہے. تو اس کے باوجود ان کو 2 برس سے زیادہ کا عرصہ دیا گیا کہ وہ جیسی تیسی بھی حکومت ہے بن گئی ہے یہ کام کرے، مگر انہوں نے کام پر اور پروگریس پر اور ڈیولپمنٹ پر کوئی توجہ نہیں دی. ان کی مکمل توجہ اپنے سیاسی مخالفین کو گالیاں نکالنے پر اور انہیں جیلوں میں ڈالنے پر ان کی فوکسڈ رہی، جس کے نتیجے میں ریاست پاکستان کا بہت نقصان ہوا اور ہماری اکانومی بالکل بیٹھ گئی ہے، بٹھا بیٹھ گیا اکانومی کا. بھوک، بے روزگاری، غربت بڑھ گئی ہے اور اس کی وجہ سے اسٹریٹ کرائم بھی بڑھ گیا ہے. تو ملک جو ہے وہ ایک کیوس کے اندر چلا گیا ہے عمران خان صاحب کی اور ان کا گروہ ہے اس کی انتقامی پالیسی کے باعث. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہم مسلسل یہ کہتے رہے ہیں کہ آپ ملک چلانے کی فکر کریں، آپ نے بھی لوگوں میں واپس جانا ہے. آخر آپ کو لوگوں سے ووٹ لینے ہی پڑتے ہیں جتنی مرضی سپورٹ ملی ہو، لیکن انہیں اس کا کوئی خیال نہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں اپوزیشن کا حکومت کے ساتھ بات چیت کا تجربہ ناکام رہا. وزیر اعظم کسی بھی قومی معاملے پر اپوزیشن سے بات کرنے کو تیار نہیں. وزیر اعظم سمجھتے ہیں وہ خود اکیلے ہی یہ بوجھ اٹھائیں گے. ملک میں مہنگائی عروج پر ہے لیکن حکومت خاموش ہے. اگر ہماری ٹیم اے گرفتار ہوئی تو ٹیم بی ہے، وہ بھی حراست میں لی گئی تو عوام ساتھ ہیں. ہمارے ورکرز کو معمولی نہ سمجھا جائے، ان کی تربیت سخت دور میں ہوئی ہے. لیگی پلانز کو وقت کے مطابق عملی جامہ پہنایا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ہدایت پر صدیوں پرانے طرز حکمرانی میں بڑی تبدیلی. صوبے میں ریونیو عوامی خدمت کچہریاں کام کرنے لگی. وزیر اعلیٰ کہتے ہیں ہر ماہ کام کے پہلے روز متعلقہ افسران ریونیو عوامی خدمت کچہریوں میں ہوں گے.
عوام کے ریونیو سے متعلقہ امور ایک ہی چھت تلے نپٹائے جائیں گے۔ عثمان بزار کی ہدایت پر صوبے میں ریونیو عوامی خدمت کچہریاں لگائی گئیں۔ ہزاروں شہریوں کے ریونیو سے متعلقہ امور موقع پر ہی حل کیے گئے۔ یہ سلسلہ مستقبل میں بھی جاری رہے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزار کا کہنا تھا کہ ہر ماہ کام کے پہلے روز متعلقہ افسران ریونیو عوامی خدمت کچہریوں میں ہوں گے۔ عوام کے ریونیو سے متعلقہ امور ایک ہی چھت تلے نپٹائے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ریونیو سے متعلقہ شکایات کا جلد ازالہ ہو سکے گا۔ عثمان بزار کا مزید کہنا تھا کہ عوام کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ فرسودہ نظام کو یکسر بدل کر عوامی امنگوں کے مطابق بنائیں گے اور قوم کی خدمت جاری رکھیں گے۔ سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی کہتے ہیں کہ صوبے میں سکولز بند کرنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا اور خدا نخواستہ اگر کیسز بڑھے تو صرف سکول ہی نہیں بہت ساری چیزیں بند کرنا پڑے گی۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سعید غنی نے کہا کہ کابینہ کے اجلاس میں کرونا کیسز بڑھنے پر کچھ اراکین نے تشویش کا اظہار کیا تھا، جس پر کابینہ نے کہا کہ ہم تمام سکولز میں SOPs پر باریک بینی سے صورتحال مانیٹر کر رہے ہیں۔ شہریوں سے گزارش ہے کہ SOPs پر عمل کریں اور احتیاط کریں تاکہ کورونا کا پھیلاؤ روکا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ اسکول بند کرنے کی افواہ محض افواہ ہی ہے، ابھی اسکول بند نہیں کر رہے۔ آپ کو بتائیں کہ سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی کہتے ہیں کہ صوبے میں اسکول بند کرنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا اور اگر خدا نخواستہ کیسز بڑھے تو صرف اسکول ہی نہیں بہت ساری چیزیں بند کرنا پڑیں گی۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سعید غنی نے کہا کابینہ کے اجلاس میں کورونا کیسز بڑھنے پر کچھ اراکین نے تشویش کا اظہار کیا تھا، جس پر کابینہ نے کہا کہ ہم تمام اسکولوں میں SOPs پر باریک بینی سے صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں۔ شادی ہالز اور ریسٹورنٹس کورونا پھیلاؤ کا مرکز بن رہے ہیں۔ NCOC نے SOPs کی خلاف ورزی پر 6 شادی ہالز اور 103 ریسٹورنٹس بند کر دیے۔ کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں اہم اجلاس ہوا جس میں بتایا گیا کہ SOPs کی خلاف ورزی کرنے پر 6 شادی ہالز اور 103 ریسٹورنٹس کو بند کر دیا گیا۔ NCOC نے شادی ہالز اور ریسٹورنٹس کو کورونا کا پھیلاؤ کا مرکز قرار دیتے ہوئے کہا کہ SOPs کی خلاف ورزی پر کریک ڈاؤن کیا جائے، شادی ہالز اور ریسٹورنٹس پر خاص نظر رکھی جائے۔ NCOC نے تمام صوبوں گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور اسلام آباد انتظامیہ کو حفاظتی اقدامات کی ہدایات بھی دی ہیں۔ پاکستان میں کورونا بڑھنے لگا، 24 گھنٹوں میں مزید 15 مریضوں کا انتقال ہو گیا، اموات 6499 ہو گئی، مزید 558 افراد میں وائرس کی تشخیص، 3,13,806 مریض، 480 مریضوں کی حالت تشویشناک، 2,98,055 صحت یابی ہو چکے۔ عالمی وبا کورونا وائرس کے باعث پاکستان میں مزید 15 مریضوں کا انتقال ہو گیا، جبکہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے 625 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق ملک بھر میں کورونا کیسز میں اضافہ دیکھنے میں آیا۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری کیے گئے تازہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا سے مزید 15 افراد چل بسے، جس کے بعد اموات کی مجموعی تعداد 6,499 ہو گئی۔ ملک میں اب تک کورونا کے 3,13,431 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ پاکستان میں کورونا کے فعال کیسز کی تعداد 8,877 رہ گئی ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 625 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد بھی تیزی سے بڑھنے لگی ہے۔ ملک میں صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد 2,98,055 ہو گئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں 31,697 ٹیسٹ کیے گئے۔ ملک بھر میں 735 اسپتالوں میں کورونا مریضوں کے لیے سہولیات ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا سے 10,27,000 ہلاکتیں، 3,44,00,000 مریض۔ امریکہ میں 2,12,660، برازیل میں 1,44,000، میکسیکو میں 78,078، روس میں 20,891 اموات ہو چکی ہیں۔ بھارت میں 99,804 کورونا سے متاثر، 2,56,67,128 افراد صحت یاب ہوئے اور ایکٹیو کیسز کی تعداد 77,84,720 ہے۔ کورونا سے پہلی ہلاکت 11 جنوری 2020 میں چین میں رپورٹ ہوئی۔
9 अप्रैल को कोरोना से मजमूई अमवात की तादाद 1 लाख हो गई थी और कोरोना से पहली 1 लाख अमवात इब्तदाई 89 रोज में रिपोर्ट हुई। अमेरिका कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले ममालिक में पहले नंबर पर है, जहां 2,12,660 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं और 74,94,000 से ज्यादा अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। भारत कोरोना केसेस के एतबार से दुनिया में दूसरे नंबर पर है, जहां केसेस की मजमूई तादाद 63,91,000 से ज्यादा हो गई। भारत में कोरोना से अमवात की मजमूई तादाद 99,804 होगी। ब्राजील कोरोना से मुतासिर होने वाले ममालिक में तीसरे नंबर पर है, जहां 48,94,000 अफराद मुतासिर हुए और 1,44,767 अमवात हुई हैं। कोरोना केसेस बढ़ते पर कराची के जिला जनूबी के मुख्तलिफ इलाकों में भी माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर जिला जनूबी इरशाद सौढ़र ने स्मार्ट लॉकडाउन का हुक्मनामा जारी कर दिया। हुक्मनामे के मुताबिक जिला जनूबी के सिविल लाइन्स सब डिवीजन में क्रेक वस्ट्रा अपार्टमेंट्स में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन होगा। इसके अलावा सदर सब डिवीजन में भी स्मार्ट लॉकडाउन होगा। डिप्टी कमिश्नर जिला जनूबी के मुताबिक स्मार्ट लॉकडाउन वाले इलाकों में गैर जरूरी नकलो हरकत और बगैर मास्क बाहर निकलने पर पाबंदी होगी। गुज़िश्ता रोज कोरोना वबा की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में होने वाले इजलास में बताया गया था कि 24 घंटों के दौरान मुल्क भर के मजमूई केसेस में से कराची सामने आए हैं, जिन पर वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी बराए से डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कहा कि कराची में स्मार्ट लॉकडाउन की तजवीज़ है। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान का आज 125वां यौम पैदाइश है। लियाकत अली खान क़याम पाकिस्तान की कोशिशों में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के शाना बिशाना रहे। पाकिस्तान का परचम भी पहली बार लियाकत अली खान ने ही लहरा कर दिखाया। उनकी As the Kashmir question is not settled, neither Pakistan nor India could be or would be in a position to play their proper role in the maintenance of peace in Asia. नवाबजादा लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले वजीर आजम और पाकिस्तान का पहला सियासी कत्ल लियाकत अली खान 2 अक्टूबर 1896 को भारतीय रियासत हरियाणा के शहर करनाल में पैदा हुए। 1923 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में कानून की तालीम मुकम्मल करने के बाद वतन वापस आए और मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली। 1940 में मरकजी कानून साज असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। वजीर आजम लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले सियासी शहीद थे, जिन पर रावलपिंडी के मौजूदा लियाकत बाग में इस वक्त अकब से गोली चलाई गई, जब वो जलसायाम से खिताब कर रहे थे। कातिल अफगानी था। गोली चलने के फौरी बाद रावलपिंडी के एसपी नजफ खान ने चीख कर कहा, मार दो। एसपी के हुक्म पर इंस्पेक्टर शाह मोहम्मद ने कातिल को एक ही वक्त में 5 गोलियां मार दी। हैरानकुन तौर पर इस जलसे में सरहद के वजीर आला और आईजी पुलिस तो मौजूद थे। पंजाब के वजीर आला मुमताज दौलताना, आईजी पुलिस कुर्बान अली और डीआईजी सीआईडी अनवर अली मौजूद थे। जख्मी वजीर आजम आखिरी हिचकियां ले रहे थे। इस दौरान हिफाजती मुहाफिजों की हवाई फायरिंग से भगदड़ मच गई। जलसा गाह में एम्बुलेंस तक मौजूद न थी। वजीर आजम पर हमले के बाद गवर्नर पंजाब मुश्ताक गोरमानी जलसा गाह पहुँचे और जख्मी वजीर आजम को अस्पताल छोड़कर वापस घर चले गए और अगले रोज तदफीन में शरीक न हुए। बादशाह इंक्वायरी में एसपी नजफ खान को कोताही का जिम्मेदार करार दिया, लेकिन उन्हें ओहदे पर बहाल रखा। जिंदगी तय कर दी। माह सितंबर में मकबूजा कश्मीर में भारत का जुल्म जारी रहा। 1 माह के दौरान काबिज भारतीय फौज ने 18 कश्मीरियों को शहीद किया। आरएसएस की अलंबरदार इंतहा पसंद मोदी की सरपरस्ती में निहत्ते कश्मीरियों पर जुल्म की इंतहा कर दी। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय अफवाज की सिपाकियत बर्बरियत जारी रही। मकबूजा वादी में काबिज फौज ने 18 कश्मीरियों को शहीद किया, 88 कश्मीरियों को गिरफ्तार और 14 घरों को मिसमार किया। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि 1 माह के दौरान भारतीय फौज ने 567 सर्च ऑपरेशन किए। मजीद खबरें शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का,
ख्वाब हो आगे बढ़ने का या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। कौमी तरजीहात में तालीम कहाँ है? सेहत के साथ क्या तमाशा हो रहा है? तालीमी निसाब से तहकीक के मैदान तक, मदारिस से यूनिवर्सिटीज तक, लेबोरेटरियों से रसदगाहों तक, तालीम और सेहत की दुनिया का अहवाल मैं रखूंगा आपके सामने टीवी टुडे पर। मैं हूं अली तारिक, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। अरशद, खेल की सियासत और खेल से खिलवाड़, खेल के उजड़े मैदान और बेपनाह टैलेंट, इलाकाई खेलों से आलमी मुकाबलों तक, किसकी हुई जीत किसकी हुई हार, मैं आपको रखूंगी बाखबर। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन। मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ। मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी। मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी। रंगों की दुनिया से सितारों की क्या कशामी, क्या है इन क्या है आउट, कौन होगा हीरो कौन होगा जीरो, फैशन के ट्रेंड और सितारों की खट्टी मीठी बातें बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शजुद्दीन, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। हम सब सही तालीमी इदारों की तलाश में रहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं ये सिर्फ क्लासेस लेना और इम्तिहानात देना ही नहीं है, बल्कि ये इदारे हमारा दुनिया के बारे में नजरिया तब्दील करते हैं। लीड्स यूनिवर्सिटी वही जगह है जहां पर आप अपनी शख्सियत को मजीद निखार सकते हैं। हम आपकी पोशीदा सलाहियतों को उजागर करके आपको एक बाएतमाद और काबिल शख्सियत बनाते हैं। मजीद मालूमात के लिए राबिता करें। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको अपडेट करिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को भी कोरोना हो गया। सदर की मुतमद्दे खास होप हैक्स की कोरोना वायरस में मुब्तला होने के बाद अमरीकी सदर और उनकी अहलिया ने भी कोरोना टेस्ट करवाया था और दोनों ने खुद को क्वारंटीना कर लिया था। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप के मोतमद खास ने हाल ही में मोतमद बार सदर ट्रंप के साथ सफर किया था। वो क्लीवलैंड मुबाहिसे समेत कई मौके पर ट्रंप के साथ सफर कर चुकी हैं। गैर मुल्की खबर एजेंसी ने दावा किया कि मोतमद खास में कोरोना की तशखीस के बाद सदर ट्रंप ने भी अपना कोरोना टेस्ट करवाया था।
اب عالمی وقت سے خبر یہ ہے کہ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان کشیدگی میں شدت آ گئی ہے. روس نے دونوں ممالک کے درمیان جنگ بندی میں تعاون کی پیشکش کر دی. خود مختاری پر سمجھوتا نہیں کر سکتے, آخری دم تک لڑیں گے, آذربائیجان کا روس کو جواب. آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے معاملے پر عالمی قوتیں میدان میں آ گئی. روس نے دونوں ممالک کے درمیان معاملات مذاکرات کے ذریعے حل کروانے کے لیے تعاون کی پیشکش کر دی. روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے آرمینیا اور آذربائیجان کے وزرائے خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ کیا. آذربائیجان کے وزیر خارجہ نے روسی ہم منصب سے گفتگو میں کہا کہ آذربائیجان خود مختاری پر سمجھوتا نہیں کرے گا جب تک آرمینیا کی فوج آذربائیجان کے علاقے غیر مشروط اور فوری طور پر خالی نہیں کر دیتی, جنگ بندی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آرمینیا نے بھی عالمی تعاون کو مسترد کرتے ہوئے جنگ بندی سے انکار کر دیا. اب آپ کو بتائیں, لبنان کی جیلوں میں قید افراد نے عام معافی کا اعلان نہ کرنے پر خودکشیوں کی دھمکی دے دی. قیدیوں نے کہا کہ معمولی جرائم کے باعث جیلوں میں قید ہیں, فوری طور پر رہائی کا اعلان کیا جائے. لبنانی جیلوں کے قیدیوں نے رہائی نہ ملنے پر خود کو جیلوں میں خودکشی کرنے کی دھمکی دے دی ہے. قیدیوں نے حکومت کے نام پیغام میں کہا, مانتے ہیں چور ہیں لیکن یہ سب غربت اور مہنگائی سے مجبور ہو کر کیا. بڑے چور جیلوں سے باہر ہیں, انڈا چوری کرنے والوں کو جیلوں میں ڈال دیا کیا. حکومت قیدیوں کی رہائی کے لیے فوری احکامات جاری کرے, یا معافی کا اعلان نہ ہوا تو خود کو جیلوں میں ہی ختم کر لیں گے. جرمن چانسلر نے کرونا وائرس کے دوبارہ پھیلنے کے خدشات کے باعث عوام سے تعاون کی اپیل کر دی. ایوان زیریں خطاب میں مرکل نے کہا کہ نہیں چاہتے کہ اسپتال میں کوئی اس حالت میں مرے کہ اس کا پیارا اس کے قریب بھی نہ جا سکے. جرمنی کی چانسلر نے خدشہ ظاہر کیا کہ موسم سرما کے دوران جرمنی میں کرونا وائرس سے شدت سے حملہ کر سکتا ہے. حکومت اپنے شہریوں کا تحفظ ہر صورت یقینی بنانا چاہتی ہے. عوام سے اپیل ہے کہ موسم سرما میں کرونا SOPs پر عمل درآمد ہر صورت یقینی بنائیں. افغان مصالحتی کونسل کے سربراہ عبداللہ کہتے ہیں کہ افغانستان میں امن کے تعاون کے لیے پاکستان کی سیاسی و عسکری قوتیں ایک پیج پر ہیں. اسلام آباد نے افغانستان کے لیے امن کا پیغام بھیجا ہے, یہی کابل کے مفاد میں ہے. پاکستان مکمل کرنے کے بعد افغان مصالحتی کونسل کے سربراہ عبداللہ نے کہا, پاکستان افغانستان میں امن کا خواہش مند ہے. خواہش افغان عوام کی بھی ہے. پاکستان کی سیاسی و عسکری قوتیں افغانستان میں امن کے لیے ایک پیج پر ہیں. اسلام آباد نے افغانستان میں امن کی حمایت کا پیغام بھیجا ہے. افغان طالبان سے مذاکرات کے حوالے سے عبداللہ نے کہا, حالات کے ساتھ طالبان کے رویے میں کافی بدلاؤ آیا ہے. افغانستان میں امن کے قیام کے لیے حکومت اور طالبان ایک میز پر بیٹھ کر مذاکرات کر رہے ہیں. افغان حکومت طالبان سے مذاکرات کے لیے تقسیم نہیں ہے. کھیل کے میدان سے آپ کو اپڈیٹ کریں. قومی کرکٹرز محمد حفیظ, شعیب ملک, وہاب ریاض اور دیگر 6 قومی کرکٹرز نے PCB کا سینٹرل کانٹریکٹ لینے سے انکار کر دیا. کھلاڑیوں نے کہا, جب تک کانٹریکٹ کا ڈرافٹ ان کی مرضی کے مطابق نہیں بنتا کانٹریکٹ نہیں لیں گے. پروفیسر محمد حفیظ, شعیب ملک اور وہاب ریاض سمیت 6 کھلاڑیوں نے پاکستان کرکٹ بورڈ کے سینٹرل کانٹریکٹ پر دستخط سے انکار کر دیا. تمام 6 کھلاڑیوں نے صرف 1 ماہ کے معاہدے پر دستخط کیے. 1 ماہ کے کانٹریکٹ میں کھلاڑی صرف نیشنل T20 کپ کے لیے 20 اکتوبر تک دستیاب ہوں گے. کھلاڑیوں نے کانٹریکٹ لینے سے انکار کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ PCB ان کی شرائط کے مطابق کانٹریکٹ کا ڈرافٹ بنائے. ایسا نہ کرنے کی صورت میں کھلاڑی گھر جانے کو تیار ہیں. پاکستانی نژاد باکسر عامر خان پہلی پروفیشنل فائٹ کے لیے اسلام آباد پہنچ گئے. باکسنگ میلہ 3 اکتوبر سے اسلام آباد کے عامر خان باکسنگ اکیڈمی میں ہوگا. عالمی چیمپئن باکسر عامر خان پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا باکسنگ میلہ منعقد کروانے پاکستان پہنچ گئے. پہلی پروفیشنل باکسنگ فائٹ کو پوری دنیا میں براہ راست نشر کیا جائے گا. باکسر عامر خان کہتی ہیں کہ اس ایونٹ سے پاکستانی باکسرز کو بہت فائدہ ہوگا. انٹرنیشنل باکسنگ ایونٹ پاکستان لانے کا اپنا وعدہ پورا کرنے وہ پاکستان آئے ہیں. عامر نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے نام
पैगाम में कहा, पाकिस्तान में बॉक्सिंग का बेपनाह टैलेंट मौजूद है। हुकूमत बॉक्सर्स की सरपरस्ती करे तो पाकिस्तान बॉक्सिंग में अपना नाम बना सकता है। इलाकाई खबरों में सबसे पहले आपको बताएं, सूबाई वजीर औकाफ सुहेल अनवर सियाल भट्ट पहुंच गए। सूबाई वजीर ने दरगाह शाह लतीफ के मज़ार पर हाजिरी देकर उसका इफ्तिताह किया। दरगाह पर चरागाह करने पर मैनेजर औकाफ को मुअत्तल कर दिया कि उन्होंने चरागाह क्यों नहीं किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि शाह लतीफ के 277वें उर्स तकरीब को सिंध हुकूमत की जानिब से मंसूख किया गया है। इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। SOPs के तहत दरगाह पर ज़ायरीन हाजिरी दे सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि जब आप लॉ एंड ऑर्डर ज़िले का जब PPP हुकूमत आई थी, उससे पहले का लॉ एंड ऑर्डर और आज का लॉ एंड ऑर्डर आप देखेंगे तो कितना फ़र्क है। दरगाह के हवाले से मेरे ख्याल में यहाँ पे मशीनरी जो है आप सब ने देखी होगी, यहाँ पे प्रॉपर स्वीपिंग वो जो सफाई वाली मशीनें आ गई हैं। अब आप कहते हैं कि यहाँ पे मज़ीद हर जगह पे बेहतरी की गुंजाइश होती है। पहले से यहाँ पे इंतजाम बेहतर हैं और अब मैं मज़ीद कोशिश करूँगा कि इसमें और बेहतरीन जो है वो इंतजाम ज़्यादा से ज़्यादा किए जाए ताकि यहाँ जो ज़ायरीन आते हैं उनको बेहतर यहाँ पे। हुजरा शाह मुकीम में 2 बच्चे झुलसकर जाँ बहक हो गए। बच्चे गेंद ढूंढते ढूंढते आग में चले गए थे। हुजरा शाह मुकीम के नवाही इलाके अमान वाला में जमींदार नजीर अहमद ने अपनी फसल मौंजी की बाकियात को आग लगा रखी थी। गेंद आग में ढूंढते हुए दोनों बच्चे आग में चले गए, जहां पर आग ने उनको अपनी लपेट में ले लिया। एक बच्चा मौका पर जाँ बहक हो गया, दूसरे को शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, लेकिन वो जख्मों की ताब न लाते हुए जाँ बहक हो गया। तहसील चौबारा मामूली तकरार पर बहन को भाई ने गोली मारकर कत्ल कर दिया। मुलजिम फरार हो गया। तहसील चौबारा के नवाह में भाई ने बहन आसिया को गोली मारकर बेदर्दी से कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम आबिद ने मामूली तकरार पर बहन आसिया को सर में गोली मारकर कत्ल किया। पुलिस ने मकतूला की लाश को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए तहसील अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मकतूला आसिया बीबी की 1 साल कबल ही शादी हुई थी। अब रुख करते हैं शिकारपुर का, जहां पर ट्रैफिक हादसा रिक्शे की मनी ट्रैक को टक्कर से एक खातून जाँ बहक, बच्चों और खातीन समेत 6 अफराद जख्मी हो गए। तमाम अफराद का ताल्लुक एक ही खानदान से है। शिकारपुर के करीब बेकारी कनात पर मिनी ट्रक ने रिक्शे को टक्कर मार दी। रिक्शा में सवार 6 अफराद शदीद जख्मी, जबकि एक खातून जाँ बहक हो गई। जख्मी और लाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक जाँ बहक खातून की शनाख्त रुबीना के नाम से हुई है, जबकि जख्मियों में इमाम बख्श, फरहान, अब्दुल रहमान, जुबैदा शामिल हैं। हादसे के बाद मिनी ट्रक ड्राइवर गाड़ी छोड़कर फरार हो गया। सिंध के जिला कंबर की तहसील नसीराबाद में टाउन कमेटी की नाअहली शहर भर में गंदगी कचरा फैलने पर शहरियों ने एहतजाजन सफाई सुथराई न होने पर गंदा कचरा उठाकर टाउन कमेटी नसीराबाद दफ्तर के अंदर फेंक दिया। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर्स उठाए हुए थे। जिला इंतजामिया और एडमिनिस्ट्रेटर नसीराबाद के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की गई। इस मौका पर मुजाहिरीन का कहना था कि शहर भर में सफाई सुथराई की हालत अबतर है, जगह जगह गंदगी के ढेर हैं, जबकि ताफुन फैला हुआ है। टाउन कमेटी के अफसरान अक्सर दफ्तर से गायब हो जाते हैं, जिसके बायस मुलाजमीन घर बैठकर तनख्वाहें ले रहे हैं और शहर में गंदगी फैलने से बीमारियां फूट रही हैं। सूबा पंजाब में हर माह के पहले दिन रेवेन्यू मसाइल के हल के लिए खुली कचहरियां लगाने का सिलसिला शुरू कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान ताहिर फारूक ने तमाम अफसरान को इकट्ठा करके तहसील ऑफिस में खुली कचहरी लगाई, जिसमें सैकड़ों साइलिन ने शिरकत की। रेवेन्यू रिकॉर्ड की दुरुस्तगी, फर्द और इंतकालात रजिस्ट्री, डोमिसाइल और दीगर रेवेन्यू मामलात के मसाइल भी मौके पर हल किए गए। डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान ताहिर फारूक ने कहा कि रेवेन्यू खुली कचहरियों का इनेकाद हुकूमत का ऐसा इक़दाम है, अवाम को उनकी जायदाद के दस्तावेजात की हुसूल में कोई रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
नौशहरों फेरोज में सिविल अस्पताल की इंतजामिया ने अद्वियात कूड़े में फेंक दी। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा किया है। जिला नौशहरों फेरोज की सिविल अस्पताल एक्शन कमेटी के सख्त एहतजाज और तहरीक चलाने के बावजूद सेहत खाने के ऑफिसर्स की बेहिसी खत्म न हुई, जबकि लाखों रुपयों की दवा मरीजों को देने की बजाय बूट दोस्त मोहम्मद सदर के करीब वाटर में फेंक देते हैं। कुछ रोज पहले अस्पताल इसी वजह से एंटी करप्शन ने छापा मार कर दवाएं स्टोर में मौजूद होती हैं पर मरीजों को नहीं मिलती। एंटी करप्शन ने 2018 और 2019 का सारा रिकॉर्ड अपनी तहवील में ले लिया था। म्यूनिसिपल कमेटी की गफलत के बायस कोट सबजिल का नवाही इलाका संजरपुर कचरा कंट्री में तब्दील हो गया। ताउन की वजह से शहरियों का सांस लेना भी मुश्किल हो गया। देखते हैं आशिक अली खोखर की ये रिपोर्ट। कोट सब्जल के नवाई इलाके संजरपुर में टाउन कमेटी इंतजामिया ने शहर को कचरा कुंडी बना दिया। शहर के चारों तरफ कचरे के ढेर लगा दिए। कचरे के ढेरों की वजह से मुतादिद बीमारियां और ताफन फैलने लगा, जिसके बायस इलाका बीमारियों का गढ़ बन गया। शहरियों ने टीवी टुडे न्यूज से बात करते हुए कहा कि अपने केएलपी रोड है, इस पर कचरा कुंडी डाल दिया जाता है। आए रोज यहाँ हादसे भी होते हैं और आमद-ओ-रफ्त में दुश्वारी भी होती है। जो राहगीर हैं वो भी परेशान हैं और बीमारी फैलने का भी खदशा है। हमारी असिस्टेंट कमिश्नर आमिर अफ्तार से भी अपील है और चीफ ऑफिसर अरशद वर्क से भी अपील है कि वो ये कचरा कुंडी उठा ली जाए ताकि आमद-ओ-रफ्त में भी आसानी पैदा हो सके और बीमारियों से भी महफूज। शहरियों का कहना था कि कचरे के ढेरों की वजह से आमद-ओ-रफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और बीमारियों का खतरा भी है। हमारी आला हुकाम और असिस्टेंट कमिश्नर साद कबाद से अपील है कि इस कचरे को फौरी उठाया जाए। कैमरा टीम के साथ आशिक अली खोखर, टीवी टुडे न्यूज। सादिकाबाद में मेपको फीडर के मेन बिजली के जंग आलूद खंबे गिर गए। मुतादिद इलाकों में बिजली की सप्लाई मुअत्तल हो गई। हजारों सार्फिन बाप्टा को शदीद परेशानी का सामना। कई घंटे गुजरने के बावजूद ताहाल बिजली बहाल का काम शुरू न हो सका। सादिकाबाद में हवा चली न आंधी, मगर मेपको सेटेलाइट टाउन फीडर के 2 खंभे गिरकर मिंटार फीडर की मेन तारों पर भी जा गिरे। रात 11 बजे से ताहाल मुतअद्दिद इलाकों की बिजली बंद है, जिससे स्कूल जाने वाले तलबा और तालिबात को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। खंभे गिरने से मुतअद्दिद फीडर्स की सप्लाई मुअत्तल है। बिजली के खंभे जंग आलूद होने के बायस गिरे। मिंटार और सेटेलाइट टाउन फीडर के हजारों सारिफीन बिजली बंदिश से शदीद मुतासिर हैं। 10 घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर जाने के बावजूद बिजली बहाली का काम शुरू न हो सका। और इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर